मुकदमात की तफवीज़ और इंतजाम का जदीद निज़ाम वक्त का तकाज़ा, कहा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। नया निज़ाम शफाफियत और बरवक्त इंसाफ फराहमी में अहम किरदार अदा करेगा। निज़ाम के इजरा में ताउन करने पर कनाडा और अक़वाम मुत्तहिदा के मशकूर हैं। जदीद टेक्नोलॉजी से लैस तमाम निज़ाम की ट्रैक एंड ट्रेस में मुआवनत साबित होगा। पाकिस्तान भर में साइलिन और दरख्वास्त गुजार शफाफ और तेज तर इंसाफ के ख़्वाहां। FBR में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मुतारिफ कराने का मकसद वाजिबुल-अला टैक्स का हुसूल था। बदकिस्मती से माजी में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का इस्तेमाल दुरुस्त अंदाज में नहीं किया गया। हमने इस ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम को असर नौ शुरू किया। कई दहाइयों से हमारा निज़ाम इन्हतात का शिकार रहा। जदीद टेक्नोलॉजी के फुकदान से खरबों रुपए की रकम दहाइयों से रुकी हुई थी। अडयाला जेल के बाहर एहतजाजी कैंप लगाने पर पार्टी में इख्तिलाफात। तहरीक इंसाफ का एक और एहतजाज शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया। जराये के मुताबिक अरकान ने राय दी कि अडयाला के बाहर कारकुनान शिरकत ना करें बल्कि मेंबरान असम्बली शामिल हों। कारकुनान के एहतजाज करने पर उन्हें मुकदमात और गिरफ्तारियों का सामना करना पड़ेगा। मेंबरान पार्लियामेंट पर भी 100 मुकदमात कैंप से ही गिरफ्तार हो जाएंगे। माह रमजान के दौरान किसी भी किस्म के एहतजाज का एडवेंचर ना किया जाए। तमाम कारकुनान और कायदीन रमजान के बाद एहतजाज की तैयारियां शुरू करें। चीफ जस्टिस से अपोजिशन रहनुमाओं की मुलाकात। PTI ने शिकायत के अंबार लगा दिए। PTI रहनुमाओं का पाबंद सलासल पार्टी सरबराह से मुलाकात न होने का शिकवा। चीफ जस्टिस से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब ने कहा, गुज़िश्ता जेल ट्रायल में बानी PTI से चीफ जस्टिस से मुलाकात की इजाजत ली। अदालती हुक्म के बावजूद मुलाकात का वक्त तब्दील हो जाता है। चीफ जस्टिस के सामने बानी PTI के केसेस पर बात हुई। सलमान अकरम राजा ने लापता अफराद का मामला चीफ जस्टिस के सामने रखा। पंजाब में स्टेट टेररिज्म के बारे में आगाह किया गया। चीफ जस्टिस को बताया कि पंजाब में हमारे खिलाफ पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा है। 9 मई और 26 नवंबर के मामले पर बानी PTI के खतूत का जिक्र। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, चीफ जस्टिस को फराहम करदा डोजियर पर भी गुफ्तगू हुई। उन्हें बताया हमारे केसेस नहीं लग रहे। चीफ जस्टिस को यह भी बताया कैसे हमारे अरकान असम्बली को जबरदस्ती उठाया गया। चीफ जस्टिस ने बावर कराया कैसे इकदाम करेंगे जिससे उनका हल हो। हमने बताया कि निज़ाम आदिल को एक आलाकार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर इसका नोटिस ना लिया गया तो अवाम एहतजाज पर मजबूर होंगे। बानी PTI अडयाला जेल से आर्मी चीफ को खत पर खत लिख कर तरले कर रहे हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का इंटरव्यू। कहा, आर्मी चीफ इन दोनों दौरे पाकिस्तान में उनके खिलाफ मनफी मुहिम चलाई जा रही है। जो अपने दौर में कहा करते थे आर्मी चीफ कौम का बाप होता है। सोशल मीडिया पर PTI के लोग आर्मी चीफ के खिलाफ गलत जबान इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त PTI अपने जख्म चाट रही है। इन्होंने 9 मई और 26 नवंबर बर्पा किया। इन्होंने शोहदा की यादगारों पर हमले किए। ऐसा वतीरा किसी सियासी पार्टी का नहीं जो PTI ने अपनाया हुआ है। पाकिस्तानी मईशत संभल रही है, सियासी हालात भी बेहतर हो रहे हैं। इसका PTI को दुख है। इसकी सियासत एक जात के गिर्द घूमती है। इन्हें मुल्क की परवाह नहीं। ये वक्त गुजर जाएगा, चंद माह या साल की बात है, सब चीजें दुरुस्त हो जाएंगी। इनकी सियासत हमेशा के लिए दफन हो जाएगी। कोई भी साजिश पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। शेर अफजल मरकबत का शहबाज गिल पर बानी PTI के 2 मोबाइल जनरल फैज हमीद को देने का इल्जाम। कहा, शहबाज गिल जब बानी के चीफ ऑफ स्टाफ थे तो बानी के 2 फोन जहाज में गुम हो गए। खान ने तहकीकाती टीम बनाई। पता चला शहबाज गिल ने बानी के दोनों फोन जनरल फैज को पहुंचाए। मोबाइल फोन जनरल फैज को देने पर बानी PTI ने शहबाज गिल को फारिग कर दिया। आज तक अपने पास रसाई नहीं दी। बानी PTI कई बार पूछ चुके हैं शहबाज गिल को पार्टी की सियासी और कोर कमेटी से अब तक क्यों नहीं निकाला। इस बात की तस्दीक हामिद रजा और उलामा नासिर से की जा सकती है। बानी PTI की वाज़ेह हिदायत के बावजूद सलमान अकरम राजा ने शहबाज गिल को सियासी और कोर कमेटी में रखा हुआ है। ई गवर्नेंस के निज़ाम की तरफ गामजन जदीद टेक्नोलॉजी को अपनाते हुए 98% हुकूमती इक़दामात को पोर्टल पर मुंतकिल किया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, हुकूमती निज़ाम के अदालती निज़ाम के साथ मिलकर काम करना जरूरी। हमें मुकदमात के इल्तवा का माजी में शदीद सामना रहा। मुकदमात के इल्तवा से हुकूमत को करोड़ों रुपए का नुकसान होता था। हुकूमती आमदन के हामिल मुकदमात के फौरी फैसलों की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। सानिया 9 मई बानी PTI की जमानत कबल गिरफ्तारी बहाल करने के खिलाफ अपील समात के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस जांशिया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 27 फरवरी को समात करेगा। जस्टिस शफी सिद्दीकी और जस्टिस गुल हसन औरंगजेब बेंच में शामिल। बानी PTI का जिस्मानी रिमांड कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलें भी समात के लिए मुकर्रर की गई।
وفاق المدارس کے اس قانون کے تحت ڈگریاں دیتی ہے، سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس میں کہا وفاق المدارس کے اس قانون کے تحت ڈگریاں دیتی ہے۔ بنیادی سوال یہ ہے بچہ جو ڈگری وفاق المدارس سے حاصل کرے گا اس کی حیثیت کیا ہوگی؟ وفاق المدارس کے اس قانون کے تحت دوسرے اداروں کو اپنے پاس رجسٹر کرتی ہے۔ بچے پاکستان کا مستقبل اور کسی بچے کو دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کرنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ کو ایک مختلف ایکٹ ہے۔ عدالت نے مدرسے میں پالیسی کے مطابق داڑھی نہ ہونے کے باعث امتحان کی اجازت نہ دینے کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ مہاجر قومی موومنٹ کے چیئرمین آفاق احمد کے خلاف گھیرا تنگ، اشتعال انگیزی اور ڈمپر جلانے کے کیس میں رہائی کے بعد ایک اور مقدمے میں گرفتار۔ آفاق احمد کو سرجانی تھانے میں گاڑی جلانے کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ آفاق احمد کی استاد دہشت گردی کورٹ نے 2 مقدمات میں ضمانت منظور کی تھی۔ وکیل کا کہنا ہے ہم کل اس مقدمے میں درخواست ضمانت دائر کریں گے۔ سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے کیس کی سماعت الیکشن کمیشن نے اوورسیز پاکستانیوں کو ای ووٹنگ کے ذریعے اوپن سہولت دینے کے لیے غیر محفوظ قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ میں وکیل ای سی پی نے اپنے دلال میں کہا 35 حلقوں میں ای ووٹنگ کروائی گئی۔ 1 سے 3 گھنٹے تک ای ووٹنگ نظام پر سنجیدہ حملہ کیا گیا۔ بڑے پیمانے پر ای ووٹنگ سے ہیکنگ کا بڑا خطرہ ہوتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس میں کہا اتنا خطرہ ہے تو فائر وال کیا کرتی ہے؟ اگر ہیکنگ ہو رہی ہے تو پھر پورا نظام خطرے میں ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے الیکشن کمیشن کی رپورٹ پارلیمنٹ جا چکی، اب بھی پارلیمنٹ جائیں۔ اگر ای سسٹم ناکام ہوا تو کیا سپریم کورٹ پر ذمہ داری ڈالی جائے گی؟ عدالت نے الیکشن کمیشن رپورٹ فریقین کو فراہم کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ ٹیکس نیٹ میں موجود ریٹیلرز پر مزید بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پاکستان ریٹیل بزنس کونسل کے چیئرمین کی قیادت میں ملنے والے وقت کو یقین دہانی، وزیر اعظم کی ریٹیلر کے مسائل کے حل کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ کہا ایسے ریٹیلرز جو ٹیکس نہیں دیتے ان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہے ہیں۔ استعمال شدہ اشیاء کی آڑ میں ہونے والی اسمگلنگ کے سدے باب کے لیے بھی اقدامات دے۔ حکومت معیشت کو کیش لیس بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ECC کا اجلاس، اہم فیصلوں کی منظوری۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے چیمپئن ٹرافی سے منسلک ضروری انکم ٹیکس کی چھوٹ دے دی۔ ٹیکس چھوٹ کھیلوں کے ایونٹس کی میزبانی کی بین الاقوامی معیارات کے تحت دی گئی۔ کویت کو بھیڑ اور بکریوں کی تجارتی برآمد پر پابندی کا معاملہ مؤخر۔ وزارت تجارت سے سمری پر مزید تفصیلات اور وضاحت طلب۔ پاور ڈویژن کے لیے ترقیاتی اخراجات کی مد میں 6.859 ارب روپے کی ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ منظور۔ وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے ملٹی لیٹرل انویسٹمنٹ گارنٹی ایجنسی وفد کی ملاقات۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کی فروغ پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور میگا کے درمیان قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ وزیر خزانہ نے کہا پاکستان سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کر رہا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے ترکیہ کے سفیر اور برطانوی ہائی کمشنر کے سربراہ کی الگ الگ ملاقاتیں۔ 2 طرفہ تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال۔ ترکیہ کے سفیر نے صدر اردوان کے پرتپاک استقبال پر شکریہ ادا کیا۔ گورنر پنجاب نے کہا پاکستان اور ترکیہ کے درمیان گہرے برادرانہ تعلقات، دونوں ممالک ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ترکی کی زرعی ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ غزہ میں ظلم کو روکنے کے لیے یورپی اسلامی دنیا کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے۔ برطانوی ہائی کمیشن کے سربراہ سے ملاقات میں تعلیم، صحت اور تجارت کے شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔